तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया क़द अफ़लह मन तज़क्का, वो लोग कामयाब हो गए, मुराद को पहुंचे। मन तज़क्का, जिन्होंने अपने नफ्स की सफाई की। हर वक्त अपनी सफाई में लगे रहें कि मैंने अपने नफ्स को पाकीज़ा करना है, इसको साफ सुथरा करना है। पर अल्लाह ताला फरमा रहा है ये लोग कामयाब हो गए, मुराद को पहुंचे जिन्होंने अपने नफ्स की सफाई की। इसकी तफसीर में लिखा है सबसे पहले अपने अकायद व नजरियात को पाक करे, अपने अखलाकियात को पाक करे, अपने आमाल को पाक करे। खाली नजरिया भी नापाक नहीं होना चाहिए। अकायद, अल्लाह के बारे में, नबियों के बारे में, सहाबा के बारे में, औलिया के बारे में, तो इन सारी चीज़ों को जिसने पाक कर लिया, अपने अकायद को भी, अपने अखलाकियात को भी, अपने आमाल को भी, तो फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने कि ये लोग मुराद को पहुंचे, ये कामयाब लोग हैं। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने शाह फरमाया बल तु'थिरूनल हयात दुनिया, तुम दुनिया की जिंदगी को तरजीह देते हो। दुनिया बज़ाहिर बड़ी खूबसूरत है, बज़ाहिर ये बड़ी लजीज है, लेकिन हकीकत में ये धोखा है। हकीकत में ये कूड़े किरकट के ढेर से भी बदतर है। अल्लाह ताला फरमा रहा तुम दुनिया की जिंदगी को तरजीह देते हो। वल आखिरतु खैर व अबका, लेकिन आखिरत बेहतर है, बाकी रहने वाली है। आखिरत की तरफ जाओ, आखिरत बेहतर भी है और बाकी रहने वाली भी है। तो मालूम हुआ जो बंदा दुनिया को आखिरत पर तरजीह देता है वो कभी भी अपनी इस्लाह नहीं कर सकता, कभी भी अपनी इस्लाह नहीं कर सकता। आज लोग महंगाई का रोना रोते हैं, महंगाई तो कुछ भी नहीं है, ये तो कुछ भी अल्लाह का अज़ाब नहीं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी प्यारी हदीस है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जिस बंदे की ये नियत हो कि मुझे आखिरत संवारनी है, वो दुनिया के पीछे ना पड़े, मुझे आखिरत संवारनी है, फरमाया उसके पास रिस्क ऐसे आएगा जैसे पानी ऊंचाई से नीचे आता है। उसके जो काम उलझ जाते हैं अल्लाह तबारक व तआला उसके सारे कामों को सुलझा देगा। उसके काम बिखर जाते हैं, अल्लाह तबारक व तआला उसके कामों को जमा कर देगा। जब बंदे की ये नियत ना हो कि मुझे आखिरत को बेहतर बनाना है, आखिरत के लिए मेहनत करनी है, कोशिश करनी है, आखिरत के लिए आमाल करने हैं, नमाजें भी पूरी करनी है, रोज़े भी पूरे करने हैं, इस्लाम पर पूरा पूरा चलना है, जब ये जहन ना हो तो फरमाया ये भागेगा। अल्लाह तबारक व तआला इसको बिजनेस बहुत देगा, काम बड़े देगा, लेकिन इधर भागेगा उधर भागेगा, भागता ही रहेगा, लेकिन उसके हाथ कुछ भी नहीं आएगा, कुछ भी नहीं आएगा उसके हाथ। दुनिया उसको थका देगी। दुनिया कहती है कि मुझे रब ताला का हुक्म है कि जो मुझे छोड़ दे मैं उसकी खादिम बन जाऊं, जो मेरे पीछे लगे उसको थका दूं, लेकिन उसके हाथ ना हो। दुनिया ये वाहिद वो चीज है जो छोड़ने से मिलती है। इसको हासिल करने की कोशिश करेंगे तो नमरूद ने भी बड़ी कोशिश की थी, फिरौन ने भी बड़ी कोशिश की थी, कारून ने भी बड़ी कोशिश की थी, सिकंदर आजम ने भी बड़ी कोशिश की थी, लेकिन ये सब नाकाम गए। और जिन्होंने दुनिया को छोड़ा, दुनिया उनकी गुलाम बन गई और बड़े बड़े बादशाहों के उनकी कब्रों के निशानात तक मिट गए। लेकिन जिन्होंने अल्लाह के लिए अपनी ज़िंदगी गुजारी उनकी कब्रें आज भी आबाद हैं, उनके मज़ारात आज भी आबाद हैं। हमारे लिए खुला दर्स है, हम अपनी आंखें खोलें लेकिन हमारी आंखें फिर भी बंद हैं। तो ये रिस्क उस सूरत में मिलता है जब बंदा आखिरत की तैयारी में लग जाए। फरमाया उसके पास रिस्क ऐसे आता है जैसे पानी ऊंचाई से नीचे की तरफ आता है। इन्ना हाज़ा लिसुहुफ़िल ऊला सुहुफ़ि इब्राहीम व मूसा, यानी कि अल्लाह ताला ने फरमाया ये जो बातें हैं ना, बल तुसिरूनल हयातुद दुनिया वल आखिरतु खैर व अबका, फरमाया ये वाली बातें तौरात में भी थी, ज़बूर में भी थी, अंजील में भी थी। यही वाली बातें लेकर मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के पास गए थे कि दुनिया को तरजीह ना दे, आखिरत बेहतर है। यही बात इब्राहीम अलैहिस्सलाम लेकर नमरूद के पास गए थे, दुनिया को तरजीह ना दे, आखिरत बेहतर है, बाकी रहने वाली है। लेकिन उन लोगों ने दुनिया ही को तरजीह दी। अब यही बात तुमसे भी कुरान में की जा रही है। अगर तुम भी दुनिया को तरजीह दोगे तो तुम्हारा भी वही हाल होगा जो फिरौन का, कारून का और नमरूद का और सिकंदर आजम का इनका हुआ। तो दुनिया को हासिल करने का तरीका आखिरत की तैयारी में लग जाए, उसको दुनिया भी मिल जाती है, आखिरत भी मिल जाती है, अपनी इस्लाह में लग। इंडिया के अंदर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी हुई, व्हाट्सएप के ग्रुपों में मैसेज चल रहा है कि इंडिया की मसनूआत का बाइकाट कर दिया जाए। मैंने कहा भाई सिर्फ मसनूआत का बाइकाट करना है कि उनके तौर तरीके का भी बाइकाट करोगे कि नहीं करोगे? सिर्फ मसनूआत बिस्किट जूस छोड़ दो,
باقی ناچ گانا فلمیں ڈرامے رسومات وغیرہ جو ہماری پورا بچہ پیدا ہونے سے پہلے سے لے کر مرنے کے بعد تک کی جتنی رسمیں ساری کی تو ساری ہندوؤں کی ہیں. اور بندہ کہتا ہے جی میں عاشق رسول ہوں. اپنے آپ کو عاشق رسول کہنا آسان ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نا ایک وہ تھرمامیٹر سا دیا, ایک پیمانہ دیا ہے, اس کے ذریعے نا بندہ چیک کرے کہ کیا میرے اندر عشق کا لیول کتنا ہے. حضور نے فرمایا کوئی بندہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک مجھ سے محبت کرنے والوں سے محبت نہ کر لے, اور جب تک مجھ سے بغض رکھنے والوں کے ساتھ نفرت نہ کر لے. جب تک بندہ اللہ رسول کے دشمنوں کو پکا ان کو اپنا دشمن نہیں مانے گا تب تک وہ کامل مسلمان عاشق رسول نہیں ہو سکتا. اب یہ بندہ اپنے آپ کو تھرمامیٹر لگا کر چیک کرے کہ میں جو عشق رسول کا دعویٰ کر رہا ہوں کیا اپنے دعوے میں سچا ہوں. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے دشمنوں جیسا طریقہ نہ اپناؤ, اپنی شکلوں کو میرے دشمنوں جیسی شکلیں نہ بناؤ, داڑھیوں کو بڑھاؤ, صرف مصنوعات بائیکاٹ کرتے رہو, اور جو دودھ پلائی, جوتا چھپائی, بینڈ باجا, تیل, مہندی, پتہ نہیں کون کون سی ہندو کی رسومات, ان کا بائیکاٹ کون کرے گا. ہم مصنوعات کا بائیکاٹ کر دیتے ہیں. ہماری تہذیب, ہمارا ثقافت, ہمارا تمدن جو مکسچر ہے عیسائیت اور یہودیت اور ہندوؤں کا, تو پھر عیسائی, یہودی, ہندو دیکھ کر ہمیں ہنس رہے ہوتے ہیں کہ بھئی عجیب قسم کا مسلمان ہے, کہیں سے عیسائیت لگ رہا, کہیں سے یہودی لگ رہا, کہیں سے ہندو لگ رہا. تبھی ڈاکٹر اقبال نے کہا کہ وضع میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں تم ہو ہنود. یہ ہے وہ مسلمان جنہیں دیکھ کر شرمائیں یہود. یوں تو تم سید بھی ہو, مرزا بھی ہو, اخوان بھی ہو, سبھی کچھ ہو, یہ تو بتاؤ کہ مسلمان بھی ہو. خالی کیا مصنوعات کا بائیکاٹ کرنے سے آپ عاشق رسول بن جاؤ گے؟ مصنوعات کا بائیکاٹ کرو, ان کی تہذیب کا, ان کے ثقافت کا, ان کے تمدن کا, ان کے طور طریقے کا بائیکاٹ کر کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی چلتی پھرتی تصویر بن جاؤ. پتا چلے کہ ایک مسلمان ایک عاشق رسول جا رہا ہے, اس کے چہرے سے, اس کے چلنے سے, اس کے اٹھنے سے, اس کے بولنے سے حضور کی سنتیں نظر آتی ہوں. لیکن ہمارا تو ہر طریقہ ہندوؤں کی طرح کا ہے. پھر کہتے ہیں کہ ہم عاشق رسول ہیں. اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر کہا کہ یہ کافر کبھی بھی تمہارے دوست نہیں ہو سکتے. یہ موقع تلاش کرتے ہیں تمہیں نقصان پہنچانے کا. ہم ان کو دوست بنانے کے چکر میں لگے رہتے ہیں. بڑا بندہ کہہ رہے تھے جی فرانس سے بائیکاٹ کیا تو ہماری معاشیت تباہ ہو جائے گی. تمہاری معاشیت تو تباہ ہوگی, فرانس سے مدد مانگو نا کہ آ کے تمہاری معاشیت کو سٹینڈ کر دے. کیوں نہیں جا رہے فرانس سے مدد طلب کرنے, جس نے فرانس نے تمہاری معاشیت کو کھڑا کر کر رکھا ہوا تھا. اگر اللہ رسول کے لیے کافروں سے دشمنی مول لی ہوتی تو مدینے سے ایسی خیرات ملنی تھی کہ تمہاری جھولیاں چھوٹی پڑ جانی تھی. ہم نے کبھی اللہ رسول کے لیے کسی سے دشمنی مول لی نہیں ہے. نہیں جی ہم دشمنی مول نہیں لے سکتے, ہمارا ملک تباہ ہو جائے گا, ہماری معاشیت تباہ ہو جائے گی. ہوگی تباہ, آؤ جاؤ کافروں سے مدد مانگو تاکہ وہ کافر آ کر تمہاری مدد کریں. جب مسلمانوں کو اللہ رسول سے بھروسہ ہٹ کر, یقین ختم ہو کر جب کافروں پہ بھروسہ کرنے رکھ پڑیں گے تو بس پھر ہو گیا بیڑا پار. اس طرح بیڑے پار نہیں ہوتے. تو صحیح معنوں میں بندے کو اپنی اصلاح کرنی ہوگی. عاشق رسول بننا مکمل بنے, انکمپلیٹ سے کام نہیں چلے گا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ادخلوا فی السلم کافہ, اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ. یہ کیا بات ہوئی, تھوڑی باتوں کو مان لیا, تھوڑوں کو چھوڑ لیا, تھوڑی اپنا لی, تھوڑی کو چھوڑ دیا, ایسے کام نہیں چلے گا. پورا پورا اسلام کی بندے کو اپنانا چاہیے, اپنی اصلاح کرنی چاہیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والوں سے محبت, اور حضور کے دشمنوں سے پکی دشمنی, نفرت ہو, پھر جا کر بندہ جو ہے وہ ایک کامل عاشق رسول, ایک کامل مسلمان کہلانے کے لائق ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم.